हमारी चैनल यूट्यूब पर चैनल काजी को सब्सक्राइब के फूल रहमत का खिलाया आमना के लाल ने। क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अरे फूल रहमत का खिलाया आमना के लाल ने, फूल रहमत का खिलाया आमना के लाल ने। थोड़ी सी और आवाज बढ़ाते हैं प्रोड्यूसर साहब, थोड़ी सी और आवाज बढ़ाइए, मेहनत कीजिए। फूल रहमत का खिलाया आमना के लाल ने। हजरात जब मेरा हाथ उठ जाए तो आप भी दोनों हाथ उठा के बोलिएगा, ताकि मुझे महसूस हो कि मैं पहली बार यहाँ आया हूँ, है कि नहीं? जरा बोलिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फूल रहमत का खिलाया आमना के लाल ने, फूल रहमत का खिलाया आमना के लाल ने, फूल रहमत का खिलाया आमना के लाल ने। फूल रहमत का फूल रहमत का खिलाया आमना के लाल। अरे बंदे को रब से मिलाया आमना के सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बंदे को रब से मिलाया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आमना के लाल ने। क्या बात है वाह साहब, सुभान अल्लाह। बंदे को रब से मिलाया आमना के लाल। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। माइक बहुत खराब है। बंदे को रब से मिलाया आमना के लाल ने। और ये शेर मुलाहिजा फरमाए कि फूल रहमत का खिलाया आमना के लाल ने। और अब हम ये चाहते हैं कि इसमें से आधा हम पढ़ें और आधा आप लोग पढ़िए। मतलब ये है कि जब आमना के लाल पे आ जाए तो आप लोग भी मेरे साथ पढ़ दीजिएगा, मजा आ जाएगा। मैं पहुंचा रहा हूँ हुस्ने मतलब, आप जोर से कह दे सुभान अल्लाह। के नारे दोज़ख से बचाया आमना के लाल ने, नारे दोज़ख से बचाया आमना के लाल ने, नारे दोज़ख से बचाया आमना के लाल ने। जरा मेरे साथ पढ़िए, नारे दोज़ख से बचाया आमना के लाल ने। अरे नारे दोज़ख से सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नारे दोज़ख से बचाया आमना के लाल। अरे राह जन्नत की दिखाया आमना के लाल। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या बात है, सुभान अल्लाह। जन्नत की दिखाया आमना के लाल। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जन्नत की दिखाया आमना के लाल ने, फूल रहमत का खिलाया आमना के लाल ने। और ये भी शेर आप सुने, झूम कर कहते हैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह से बोलिए आप सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। कि कुफ्र और जुल्मत को मिटाया आमना के लाल ने, कुफ्र और जुल्मत को मिटाया आमना के लाल ने, कुफ्र और जुल्मत को मिटाया आमना के लाल ने। कुफ्र और जुल्मत को
ارے اپنے دامن میں چھپایا آمنہ کے لال نے، اپنے دامن میں چھپایا آمنہ کے لال نے، اپنے دامن میں چھپایا آمنہ کے لال نے، پھول رحمت کا کھلایا آمنہ کے لال نے۔ اور شعر دیکھیں، ارشاد نجیب جلسہ کے حوالے سے شعر پہنچا رہا ہوں، عقیدت کے ساتھ آپ سنیں، جھوم کر کہہ دیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، دونوں ہاتھ اٹھا کے بولیے یا رسول اللہ۔ رسول اللہ کہ 12ویں تاریخ دوشنبہ سحر کا وقت تھا، 12ویں تاریخ دوشنبہ سحر کا وقت تھا، 12ویں تاریخ دوشنبہ سحر کا وقت تھا، ارے 12ویں تاریخ دوشنبہ سحر کا وقت تھا، ارے سر کو سجدے میں جھکایا آمنہ کے لال نے، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، جھکایا آمنہ کے لال نے، سر کو سجدے میں جھکایا آمنہ کے لال نے، سبحان اللہ، لال نے، سر کو سجدے میں جھکایا آمنہ کے لال نے، 12ویں تاریخ دوشنبہ سحر کا وقت تھا، ارے سر کو سجدے میں جھکایا آمنہ کے لال نے، پھول رحمت کا کھلایا آمنہ کے لال نے، بندے کو رب سے ملایا آمنہ کے لال نے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور ایک شعر اور ملاحظہ کریں علماء کرام کی توجہ، کہ رب حبلی امتی کی لب پہ جاری تھی صدا، بے شک بے شک، ارے رب حبلی امتی کی لب پہ جاری تھی صدا، رب حبلی امتی کی لب پہ جاری تھی صدا، رب حبلی امتی کی لب پہ جاری تھی صدا، رب حبلی امتی امتی کی لب پہ جاری تھی صدا، ارے امتی کو بخشوایا آمنہ کے لال نے، امتی کو بخشوایا آمنہ کے لال نے، پھول رحمت کا کھلایا آمنہ کے لال نے، بندے کو رب سے ملایا آمنہ کے لال نے، سر کو سجدے میں جھکایا آمنہ کے لال نے۔ ہماری چینل یوٹیوب پر چینل قاضی کا سبسکرائب کریں۔